الف لام لام الف لام الف لام الف جیم الف جیم الف جیم الف لام الف لام الف لام الف میم الف میم الف میم الف لام الف لام الف لام الف با الف با الف با الف لام الف لام جیم لام جیم لام جیم لام الف لام با لام با لام با لام الف با لام با با لام با. یہ دیکھیے کاف کی تین شکلیں آپ نے پڑھی تھی پیچھے، یہ تینوں شکلیں ہیں، کاف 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 ان تین شکلوں میں آتا ہے. یہ اس طرح سے بھی، اس طریقے سے، اس طریقے سے، اس کو غور سے دیکھیں. یہ کاف ہے، کاف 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 با کاف تا کاف الف کاف الف با کاف تا با کاف تا با کاف تا تا کاف تا تا کاف تا تا کاف تا با تا ثا نون یا. یہ پانچوں حروف جب مرکبات میں جائیں گے تو ان پانچوں کی شکلیں یکساں ہو جائیں گی، ہم اسے نقطوں سے فرق کر پائیں گے. نیچے ایک نقطہ تو کیا ہوگا؟ با. دو نقطے اوپر ہیں تو کیا ہوگا؟ یہ تا. تین نقطے اوپر ہیں تو کیا ہوں گے؟ ثا. ایک نقطہ اوپر ہے تو کیا ہوگا؟ نون. اور اسی نقطے کو نیچے رکھ دیں گے تو کیا بن جائے گا؟ با. اور اوپر کر دیا ایک نقطے کو تو نون. اور یہاں پہ بھی دو نقطے نیچے ہوتے ہیں، لکھا نہیں گیا ہے لیکن دو نقطے یا کے نیچے دو نقطے. یا. اب یہ الگ الگ تو آپ آسانی کے ساتھ پہچان جائیں گے کہ یہ با ہے، یہ تا ہے، یہ ثا ہے، یہ نون ہے، یہ یا ہے. لیکن جب اس کو مرکب کی شکلوں میں جب لکھیں گے، دوسرے حروف سے ملا کر کے لکھیں گے تو یہاں پہ نقطوں سے ہی ہم اسے پہچان پائیں گے. جیسے اب یہ دیکھیے، یہ یا ہے،
ये गोल मोल सिया। अब यहाँ पे जब अलिफ के साथ इसको मुरक्कब कर दिया गया तो देखिए या की शक्ल कैसी हो गई, बा की तरह हो गई। कैसे पता चलेगा कि या है कि बा? जी हाँ, दो नुक्ते नीचे होंगे तो या, और अगर एक नुक्ता नीचे होगा तो बा। अब इसे पढ़ें। बा अलिफ, ता अलिफ, फा अलिफ, नून अलिफ, या अलिफ। फिर से पढ़िए। बा अलिफ, ता अलिफ, फा अलिफ, नून अलिफ, या अलिफ। अब आगे। बासीन, यासीन, नून सीन, तासीन, फासीन। अब ये देखिए सब सीन के साथ मुरक्कब किया गया, बा को, या को, नून को, ता को और फा को। कैसे हमने पहचाना? आप कैसे पहचानेंगे? जी हाँ, नुक्तों से पहचानेंगे। एक नुक्ता तो बा, दो नुक्ते हैं नीचे, या एक नुक्ता ऊपर तो नून, दो नुक्ते ऊपर ता और तीन नुक्ते ऊपर तो फा। ठीक। अब फिर से पढ़ें। बासीन, यासीन, नून सीन, तासीन, फासीन, फाजीम, ताहा, फाजीम, फाजीम, ताहा, ताहा। अब आगे दूसरे सफ़े पे चलते हैं। ये एक सफ़ा मुकम्मल हो गया, इसे अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। अब दूसरा सफ़ा शुरू करता हूं। नून खा, नून खा, या हा, या हा। हा सही से निकालें, हलक से निकलता है। हा हुरूफ हल्की हैं। हुरूफ हल्की 6 होते हैं। हुरूफ हल्की यानी वो हुरूफ जो कि हलक से निकलते हैं वो 6 होते हैं। हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। फिर से बोलो। हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। ये 6 हुरूफ हल्की होते हैं। तो यहाँ पे हुरूफ हल्की को हलक से निकाले। या हा, बा जीम, बा मीम, नू, या मीम। ये दो नुक्ते नीचे किसके नीचे होते हैं? या के नीचे। और ये देखिए ये एक मीम की शक्ल ये है, दूसरी शक्ल ये है। इस तरह से भी मीम होता है और इस तरीके से भी मीम होता है। ये मीम बा मीम, और इसको किस तरह से कहेंगे? या मीम। तो आपने देखा ये एक शक्ल मीम की ये है गोल सी, और दूसरी शक्ल मीम की ये है लंबी सी। दोनों को गौर से पहचान ले। दोनों में लिखने में सिर्फ फर्क है, बोलने में कोई फर्क नहीं है। बा मीम, या मीम, नून मीम, ता मीम, फा मीम, बा या। जो नुक्ते वाला है वो बा है और ये मुकम्मल पूरी या है। जिस तरह से आपने यहाँ पे या पढ़ी वही या यहाँ पे लिखा है और उसमें बा को मिला दिया गया है।
कैसे हमको पता चला कि बा को मिलाया गया है? जी हाँ, इसके नीचे एक नुक्ता है, जिसके नीचे एक नुक्ता होगा वो बा होता है। बा के नीचे एक नुक्ता होता है, तो इस नुक्ते से हमने पहचान लिया कि इस या के में बा को मुरक्कब किया गया है, यानी मिलाया गया है। तो बोलिए बा या नून या ता या फा या। फा को जब अदा करते हैं, जब फा निकालते हैं, तो जबान की नोक को ऊपर के दोनों सामने के दांत से थोड़ा सा हल्का सा उसको दबाते हैं, तब सही तरीके से फा अदा होता है। और अगर जबान आपकी बाहर नहीं निकली तो फा सही तरीके से अदा नहीं हो पाएगा। तो बोलिए फिर से, फा या नून बा लाम ता नून लाम बा या लाम या ता लाम फा फा लाम। जबान को बाहर निकाल के बोलें, तब सही तरीके से फा अदा होगा। फा फा लाम नून बा नून बा नून नून ता या नून या ता नून फा फा नून। यहाँ पे सा लिखा हुआ है, कंप्यूटर की कुछ गलती है, यहाँ पे इस जगह से सा मिटा हुआ है, सही तरीके से सा यहाँ पे नहीं दिख रहा। तो इसको सही कर लें और देखें, दो सा यहाँ पे लिखा हुआ है, एक सा सा नून। ये चूंकि स्क्रीन वाइट है और ये भी वाइट लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ पे सही तरीके से नहीं दिख रहा है, लेकिन आप लोग उसी तरीके से पढ़ें जिस तरीके से मैं पढ़ता हूँ। फा फा नून नून या नून जीम हा खा। तीनों की शक्ल यकसा है। आप किस तरीके से इसे पहचानेंगे? जी, एक नुक्ता पेट में होगा तो ये जीम, और अगर कोई भी नुक्ता नहीं खाली है तो हा, और अगर ऊपर नुक्ता होगा तो खा। तो बोलिए जीम हा खा। फिर से कहिए, जीम हा खा। इसमें दो हुरूफ हा और खा, ये दोनों हुरूफ हल्की हैं, यानी हलक से निकलते हैं। तो हलक से निकालिए, बोलिए हा, और इसे सही से निकालें, बोले खा। तीनों को एक साथ बोलिए, जीम हा खा हा फा खाबा जीम ता ता हा ता या जीम बा صاد حابا با خاتا। इसको फिर से पढ़िए यहां से, हाफा हाफा हाफा
خابا خابا جیم تا تحت یا جیم با صاد حابا با خاتا. چلیے اب نیچے کا یہ پڑھتے ہیں، اور یہ آخری لائن ہے آپ کے سبق کی، آج کی تختی کی. پھر بقیہ آدھی تختی نمبر 2 انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پڑھائی جائے گی. دیکھیے یہ بھی تا ہے، اور یہ ایک الگ شکل کی تا ہے. آپ نے ابھی تک جو تا پڑھا با کی شکل کی تا، یہ دیکھیے یہاں پہ یہ تا بنا ہوا ہے، یہ با کی شکل کی تا ہے. فرق یہ ہے کہ با کے نیچے ایک نقطہ ہوتا ہے اور تا کے اوپر 2 نقطے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے اس تا میں اور اس تا میں کتنا فرق ہے، لیکن اس کو کس طریقے سے ہم پہچانیں گے؟ جی ہاں، اس پہ 2 نقطہ ہے اور یہاں بھی 2 نقطے ہیں، یہاں بھی 2 نقطے اور یہاں بھی 2 نقطے. تو پتہ چلا کہ یہ نقطے کس کے ہوتے ہیں؟ اوپر 2 نقطے تا کے نقطے ہوتے ہیں. 2 نقطے اوپر کس کے ہوتے ہیں؟ تا کے ہوتے ہیں. تو جہاں پہ بھی اوپر میں 2 نقطہ آئے تو وہ اس طریقے سے اگر شکل ہو اور اس طریقے سے تو اسے ہم تا کہیں گے. تو اگر اس سے نقطہ ہٹا دیا جائے تو پھر یہ ہا بن جائے گا، اور اگر اس پہ 2 نقطے رکھ دیے جائیں تو یہ تا بن جائے گا. پھر سے بولیے، اگر اس کے 2 نقطے ہٹا دیے جائیں تو یہ ہا بن جائے گا، اور اگر ہا پہ 2 نقطے اوپر ڈال دیے جائیں تو یہ تا بن جائے گا. تو بولیے تا ہا ہا. یہ بھی ہا ہے، اس کو بولتے ہیں 2 چشمی ہا. چشم کہتے ہیں آنکھ کو، اس کے اندر 2 آنکھیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. یہ دیکھیے 2 آنکھیں، بلی کے جیسی 2 آنکھیں نظر آ رہی ہیں، اسی لیے اس کو کہتے ہیں 2 چشمی ہا. پھر سے بولیے تا ہا ہا با ہا با ہا. یہ کیسے پتا چلا کہ یہ با ہے؟ جی ہاں، اس کے نیچے ایک نقطہ ہے، ایک نقطہ نیچے، اس طرح یہ با ہو گیا. با ہا یا ہا. یہ 2 نقطے نیچے ہیں تو یہ کیا ہے؟ یا کا نقطہ ہے. تو یا ہا تا ہا. یہ بھی ایک ہا کی شکل ہے، یہ دیکھ لیجئے. تا ہا یا ہا با با ہا الف با ہا میم. اس کو پھر سے پڑھیں. تا ہا ہا با ہا یا ہا تا ہا یا ہا با با ہا الف با ہا میم. تختی نمبر 2 کا یہ آدھا سبق ہوا. آدھا سبق ابھی اور بچ گیا ہے، اس سے آگے والے صفحے کے اندر وہ سبق کا تذکرہ ہے. انشاءاللہ ہماری آنے والی ویڈیو اس میں ہم بقیہ تختی نمبر 1 پڑھاؤں گا. اور آپ اگر آج ہمارے اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں تو آپ برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر اس سے پہلے آپ ہمارے ویڈیو کو دیکھ چکے ہیں تو اب یہاں پہ دیکھنے کے بعد آپ لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. والسلام علیکم.